बीबियों का विदान उस पल माशूम बंदई सके बंदई संदूक के बंदई परवरदिगार आलमा दगज़मा माशूम बचे चतावर लपा दोज़ख और मंस्तनूर के अमान वर्का न उसे उबो तगुर्जुम उबो केमतने का बानशाह दिल तो परवरदिगार आलम यो मेरा बानी उकला द फिरौन यो नाज भी न लुरवा पागी यो दा से अबरस मरजो ब्रगे मरज लगे दलो खारख लगे दलो हकीमान वर्तवे तब परू दिनिल के अरव रजलाम बे गुसल बके दा बीमारी बद खत्मीगी वरन दे बीमारे दला सब पमना द पमना न बरुस्त मुर्दार उमरशे खुदरू दिनिल प उबोलाम्बा प्लार लड़क लचवा बजाना तो ख्वाच ज़रबुल इज़्ज़त मां ताकत में डेर दे दरूदी नील द पुल न यौनेर कोर तरा दन्न का चजागे के लाम बमा ज़नूरूदी नीलत ले नशमा सिंगलत ले नशमा अग बहर दरियाब लत ले नशमा यौनेर ते कोर तमा लरावला फिरौन खलकड़म कड़ी दी लगिया दी मजदूरानुम लगिया गुलामानुम लगिया उस दसिनो द दरियाब में यौनेर द फिरौन कोर तबियाए बीबी द फिरौन वलाना दा बचिया दिल तसके वही कुर्बान जना जोड़ा मा दसिन पोबो बांधे लांब द फिरौन लुर वलाना दा हजरत आसिया बीबी वर्तवे बचिया वाया दाजान लकोर के द नहर ख्वादा बचिया उबयरेगे व बचिया त्यार दा व बचिया कोर लराश याजान सर मरगरी सार का मोर बीबी तमु आवाज कैलुर चिवा मजान तो बीबी आसिया द फिरौन बीबी मन वजहन जमा मोरे मां तो वसियत के वमा बांधे शफकत व मोहब्बत के वो अम्माज बीमार है माँ जरोजा नलाम्बम माँ प्लार मजबूर को औ दरूदी नील न मैदानेर पपलार कोर तरा रवान करो दिल तद फिरौन लुर वलाड़ा द चलाम्ब माँ गुसल कुम च जोड़ा शुमा औ दिल तयू काबिदी बीबी हजरत मूसा अलैहि सलाम दनी में पे संदूक रवा गस्तो जे पके घेर खोलो वो बचिया संदूक के द घेरो माँ वो बचिया खलक पज्म के संदूक के बंशी खुबाद वफातना वो बचिया ताप जुन बांधे जान न जुदा कोम द फिरौन बदबख्त दला सा मजबूर है माँ वो फिरौन हलाक शे वो बदबख्त तबाशे मुसलमान दे कतल करो बीबी वच परवरदिगार आलम यो बजमानम सर जुदा की दपलार न बैम सर जुदा औच बचे में द फिरौन पतुर बांधे कतलीगी या अल्लाह संदूक के बंदो रब्बे करीम फरमैल द चापना मैं बंदे द चापा हिफाजत की इगरे वे या परवरदिगार आलम तमें बादशाह इज़्ज़त फकीर है मां तमें मौला इज़्ज़त गुलाम है मां दा बचस्ता पना मस्पार मां बीबी संदूक लसर बन खोलो कलये पे पोरे कड़ला खुदाया जमाद बची बदन संदूक तो दन्नो बवरनिशी गनी माशुम बचेदा या अल्लाह दो बोदला सब वफा से गे के रावा गस्त इमरान तेवे चिराशा नंदजड़ टुकड़ा लखते जुगर अखलू परियुदीनिल बांधे लौको इमरान वर्तवैदा ढेर खदा दगटेम के इमरान दखबगान सावर कला इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन फिरौन पदवर्दा कि मूसा अलैहिस्सलाम द प्लान जुदा शो ददग खबगान दलासा हजरत इमरान वफात शो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन बीबी तरद खावन
غمم دا کند شوا پکور باندې یو لوروا نامه مریم دا د مریم ورسره غم دا او متجم بچے یتیم بچے په صندوق کې بند پانی مش په را روان کړه لورته وی بچا بیدار شه دا یتیم ماشوم دا زما بچے دا ستارور دے و بچے دا یتیم دا د سر سوک ناری ننشتا دوار مورو لور بے والو د نیمش پہ بیرو دنیل تا گزار کو مورو لور پا پٹ مخبان دے روان دی صندوق پا دو کسنی ولی دے یا اللہ دا فرعون بدبخت دا طرف سوکی دارانو نم بچ کا سیڈی نم بچ کا یا اللہ مولا امان راکا دغه ټیم صندوق راوړلو چې سنته گزارو و اے پروردگارا مالک ته مونږ ستا مملوک یو خالق ته مونږ ستا مخلوق یو خدای معبود ته مونږ عابدان یو یا الله ناصر مددگار محافظ ته یا الله مونږ دا بچی سن لغرزو ته نه کا بانشا مورو لور دوار والاری دی معشوم بچے دے نیاز بین بچے دے پسندوق کے درو دن المنستا گزار کا مورو لور دوارو پستر گو باندی اوخ کو سیلاب راغلو مورم جاری چھ بچیا جدا شوے خدا اللہ پر ازاد اسپارما بچیا مانا بیل شلے خدا اللہ پا حفاظت کے دسپارو ما مور لگیا دا فریاد کئی چھ پروردگارا ترزاشا زدر نرزین خطرا نرزاشا مور یو گتم قدم کور لگ دی بیا واپس سنغاری لگوری و دریابا زمازوی گوری لونکے امانی غوارما و سمندرا زما لختی جگر حلاک نکے سلامت غوارما و سمندرا زما بچی گوری پسیلاب لونکے امانی در نغوارم سالم و بچی غوارم یا اللہ تی محافظ و ناصر شاہ تچ دریاب روانو لوالائے اے خدای نو زما بچے بچ کو لوالے یا اللہ زما د بچنے کا بانشا مور پستر گو باندے اوخ کے راغلی کور طرف ترا روان دا دغ وقت کی لور بی بی پا مخ باندے پلو واچو دغ پل رور پا فراغ جاڑی مور ورطا وی لور جاڑما جاڑم بزو زکچ زما دزڑو ٹکڑنا خبگان مکوا خبگان بزکوم زک زما د جگر ٹکڑنا زما دسترگو نور دے دزڑو سرور دے زما بچے دے دا اللہ نور دے اے بچے دا صندوق تا انتظار کوا او دا دریا پا غاڑا غاڑا زا چے زما بچے او ستارور بپکم چپو غر کیگی مور تیرا روانا دا کور لا لیکن پروردگار ہاتھ اپنا آواز گئی چہ اے بی بی آبدی اے یو کا آبدی خبگان مکوا ماتا دے اس پارو سران مکوا پما دے او پالو اللہ فرمیل وعزتی وجلالی وکرمی زما دے پخپل جمال و جاہ و جلال قسم اے بی بی جستا زیبستا سنگ لرا والما خور بی بی تیوی بچی اللہ شان او دا دریا پغاڑا صندوق سر روانو سا چه دا ما شمرور با دی پکم دریا بو کم طرف لوکیگی ور سر روان دا چه سمالنی را جدا شو دا بی بی ور سر روان دا یا اللہ دا نیر پکم طرف تلی دے چا ورطا ہوئی چه اے بی بی تو خزوان ای ستازوانی دا فرعون کور لمورزا دا دے نیرنا دا شاخ دا فرعون پا کور باندے ورغلے دے اسنا دا فرعون کور تا لارشے و پتا پوشے چرتا دا تنین دے سر جدان کی
आगा बीबी खोर लगिया दा ची या अल्लाह यो तरफ ता द फिरौन यारा दा चे सर्रा न जुदान के बल तरफ ता में द माशूम रोर दर पजड़ के रे खुदाया सर कुर्बानो खो माशूम रोर जान लपरे ख्वे नशमा पागनेर के संदूक रा रवान शो औ द फिरौन अलैहि लानत कोर बांधे दाखिल दा और रब्बे करीम जिब्रील अमीन तवैलार शाह और रब्बे करीम फरमाया जिब्राइल जिब्राइल अमीन वही हाँ रब्बे जलील अल्लाह वही लार शाह पतजील मनद हुक्म तामील अलकद फिरौन पकोर के जमा वलिदा जमादा नबियान प कतार के यो नबी द संदूक मंस के प्रोत लाशदा द फिरौन कोर के गाड़े तरा वाला द फिरौन लाश लहरा वाला मा जिब्रील अमीन रागे दरियाब तावाज कही ची व दरियाबा दा संदूक वाखलो द फिरौन लुर ख्वाला यौसा दरियाब मामूरो दा अल्लाह हुक्म मनो दो चपू संदूक रा वागस्तो दिल तो द फिरौन लुर आवाज को या माराशा वा बजान राशा अलका जमुन कोर तनेर के संदूक रागलो मोर बीबी चरा मंडक बिबियासी ना मैदा पटा मुसलमान वा दगा मुसलमान चकल संदूक रवने वो द फिरौन लुरते वे अलका कौम ता आवाज कच द दे नसर को लाओ संभाल च द फिरौन लुर हुक्म को द संदूक सर को लाओ शो वर बांध कपड़े प्रतेवे च कपड़े लिरकड़े वर के यौदास नूरानी चेहरा प्रतवा शदाग पनूर बांधे द फिरौन तोर को रणाशो बिबियासी पूशुला चितंदी की नूर ने दा जरूर दा अल्लाह सार दा जरूर दा अल्लाह अनवार दे दा अल्लाह द मोहब्बत का रेशमा दा से माशूम को प मकदस मका बबलचा कोर के मौजूद निवी या अल्लाह माशुमान को फिरौन कतल कर दम्यांदो पर नफ्सुनु के कतल कर अस्पतालुनु के कतल कर पकूरुनु के कतल कर या अल्लाह दा माशुम कुम तरफ नरागलो लूर द फिरौन मंडकड़े आवाज कहीं वाह बजान वाह बता व अबजान प्लार राशा तो खुद माशुमान न यरे दे बसंदूक यो माशुम जमुन को तरागला फिरौन अगज़े नरा रवान दा वे हामान राशा संभाल चे हामान बदबख्त द फिरौन पर हुक्म बांधे रागल लो फिरौन चौका तो संदूक के हामान ते वे राशा हामान चूली दे यो मजेदार गुंदे नूर दे कोर के सुरूर दे पुर नूर दे आवाज़ी वर्तो कुछ फौरी कतल का दम अग बनी इसराइल माशुम दे च दचा बात सही बदचा दला सस्ता गर कीगी दा अग माशुम रह तखकारी दचा दला सच बस्ता बात सही गर कीगी अलक तुररा वाला ला सुने जुदा का पे जुदा का सरते न जुदा का कारे तमाम का दग वक्त बिबियासी पमख बांध मया नशवा फिरौन तुररा वागस्ता ची मूसा अलैहि सलाम रा बहर कई वर्तवई वखावन दलू पटो पड़ूने में दर लखपो तके खौदा कतदा माशुम खाम खा वजने वारे खबरदार दा अगा माशुम न दे च द मखना द बदबख्ते अला मराखीजी दा डेरनी कुकार माशुम दा दगटे के तो फिरौन लुर वर्तवई कदानी कुकार वे जदद दखले लाड़े राखलमा पखपल बीमार बदन बांधे पोरे को कचरे दानी कुकार वे जमा बदन बमजूशी फिरौन वर्तवई बचस्ता सरम सलादा व बचस्ता खबर मनमा द फिरौन लुर सर नखपू पूरे ब्रगवा सरमनते न रजे दलवा वाके द फिरौन यो बल वजीर वाला
داغه په بدن باندې مرزو ګوتو رجیده وخبت رجیدا د فرعون لور د ماشوم موسی علیہ السلام دخلین لاړ راواغسته چې سماله په بدن کې خوده رب لا یزال د هغه فرعون د لور تمام بدن په یکدم لاړ جوړ کړه په بی باندې خوشالي راغلوا بجان وجنه ما دا ډېر نازنین ماشوم دی بهترین ماشوم دی د خولې د لاړو دومره لوی برکت